बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहु अकबर, सुबहान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वसल्लम। नाज़रीन, सूरा अद-दुहा का वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश करने जा रहा हूँ। ये वजीफ़ा उन लोगों के लिए है, गौर से सुन लीजिए। किन लोगों के लिए? उन लोगों के लिए है कि जो कि मायूस हो चुके हैं, नाकाम हो चुके हैं और जो समझते हैं कि शायद उनकी किस्मत में सवाए नाकामी के कुछ नहीं है। वो जो भी कारोबार करते हैं उनको नाकामी होती है। वो जो भी ज़िक्र करते हैं और तस्बीहात करते हैं या वज़ाइफ करते हैं, वो ये समझते हैं कि उनके वज़ाइफ या तस्बीहात कबूल नहीं हो रही। तो ये नाज़रीन, जो वजीफ़ा आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ वद-दुहा का, ये खुशखबरियाँ लाने वाला वजीफ़ा है, अचानक से आपकी दुनिया ही तब्दील कर देने वाला। अगर आप चाहते हैं कि ये वजीफ़ा असर करे और आप काम करें तो असर करे, आपको इस वीडियो को मुकम्मल देखना पड़ेगा कि ताकि आप लोग समझ सकें। इसलिए कि इस वजीफ़ा की एक रूह है। जब तक उस रूह को नहीं समझेंगे, आप समझेंगे नहीं कि आप कर क्या रहे हैं, तो फिर इतना ही ज़हन में रख लीजिए कि जिस तरीके से इम्तिहान में जो रट्टा लगाने वाला स्टूडेंट होता है, वो रट्टा लगा लगा के नंबर तो ले ही लेता है, पासिंग मार्क्स, लेकिन उसको कोई इल्म हासिल नहीं होता, ना वो कभी आला दर्जात पा सकता है किसी भी दूसरी यूनिवर्सिटी में। मैं हमेशा एक ही चीज़ कहता हूँ कि नाज़रीन, आपको अल्लाह का वास्ता है, वजीफ़े की रूह को समझिए, वजीफ़े के मानों को समझिए, वजीफ़े के अल्फाज को समझिए। ये आप समझेंगे तो फिर आपको पता चलेगा कि आप कर क्या रहे हैं। वरना तोते की तरह जो है वो रट्टा लगाने का कोई फ़ायदा नहीं है, और फिर आप कहेंगे कि इस वजीफ़े ने काम नहीं किया। तो गौर से सुनिए और वक्त निकालिए। अगर आपने वीडियो आगे करनी है तो उससे बेहतर है कि आप यहीं स्टॉप करके वीडियो को छोड़ दीजिए, क्योंकि मैंने इस वजीफ़े के अरेंज करने में आप लोगों को समझाने के लिए बड़ी मेहनत की है। ये वजीफ़ा आज तक जो है वो औलिया अकराम सदियों से बताते आए हैं एक दूसरे को, और यही बताया जाता है कि ये नाज़रीन, ये वजीफ़ा ज़रूर ब ज़रूर काम करता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त खुशखबरी उस बंदे को दे देता है जो ये वजीफ़ा करता है। तो नाज़रीन, क्या है ये? सूरा अद-दुहा का वजीफ़ा है 9 काफ का। लोगों को समझ नहीं आती है कि 9 काफ है क्या। ठीक है जी। तो नाज़रीन, मैं आपको सबसे पहले ये बताऊं कि इस सूरत की 11 आयात हैं सूरा अद-दुहा का। सूरा अद-दुहा में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने सबसे पहले जिस चीज़ की कसम खाई है, मैं अब वजीफ़े की रूह बता रहा हूँ कि ये वजीफ़ा ऐसे क्यों है, फिर आपने करना कैसे है। मैं एक एक चीज़ डिटेल से बताऊँगा। मेरे पास बताने का वक्त है, मैंने 2 घंटे लगा के इस वजीफ़े की तरतीब भी दी है, आपके लिए आसान कर दिया है कि आपको ढूंढना ना पड़े कि काफ कहाँ कहाँ है। तो ऐसा भी हो सकता है ना, तो मैंने आपके लिए एक स्क्रीनशॉट बना दिए हैं, इतना आसान कर दिया है। लेकिन अगर आप समझेंगे नहीं तो आप वजीफ़ा तो कर लेंगे, लेकिन वो रट्टे वाली बात होगी, तो वो काम इस तरीके से नहीं हासिल होता। ना रूहानी उसमें हासिल होती है रूहानियत, और ना वजीफ़ा उस तरीके से काम करता है, ना आपको पता होता है आप क्या कर रहे हैं। नाज़रीन, 9 काफ का ज़िक्र ये क्या है कि इस सूरत में 9 जगह पर काफ आया है। ये जो काफ होता है ना अरबी में, तो इसका मतलब ये होता है कि ज़िक्र कर रहा होता है कि तुम्हारे लिए, फॉर यू। जो यू का लफ्ज़ होता है ना, वो वाला, वो काफ के तौर पर। जो हम होता है वो होता है उनके लिए। ठीक है जी। तो जो ये का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है ना जी, वो होता है मेरे लिए। ठीक है जी। मैं आपको अरबी की गर्दान बता रहा हूँ। तो ये काफ का मतलब, ये इसमें जो आया है ना, ये जो काफ है इसमें, फॉर एग्ज़ाम्पल, वद्दुहा वल्लैलि इज़ा सजा मा वद्दाअका, ये जो है ना मा वद्दाअका, इसका मतलब क्या है कि ना तो तुम्हारे परवरदिगार ने तुमको छोड़ा, ना तुमको छोड़ा, वद्दाअका। फिर आगे रब्बू का, देखें, रब के अल्लाह, रब, ठीक है, रब्बी, मेरा रब, ये आया ना, ये तो रब्बी। जब आया है रब्बू का, इसका मतलब है तुम्हारा रब। यानी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इरशाद फरमा रहे हैं कि तुम्हारे रब ने, रब्बू का। ठीक है जी। जैसे मैं आपको एक अक्सर वजीफ़ा देता हूँ, इन्ना रब्बी अला कुल्ले शै इन कदीर, और फिर या हफीज़। तो इन्ना रब्बी, कि बेशक मेरा रब। जब मैं कहूँ
ہاں جی، رب العالمین کہ اللہ رب العالمین ہے۔ اگر بات ہو رہی ہو کہ انا ربو کا کہ بے شک تمہارا رب، اب آپ کو سب سے پہلے پتہ چل گیا کہ کاف ہے کیا، ٹھیک ہے جی۔ اب دیکھیں یہ چیز آپ کو آج تک یوٹیوب پر کسی نے نہیں سمجھائی ہوگی، انشاءاللہ مجھے امید ہے جو آپ کو یہاں پر ہم بتا رہے ہیں، ماں بدو کا۔ تو اسی طریقے سے 9 کاف آتے ہیں۔ اب آپ نے کرنا کیا ہے؟ سب سے پہلے آپ نے اس وظیفے کو شروع میں 9 دن کی نیت کرنی ہے۔ کتنی؟ 9 دن کی نیت۔ ٹائم، وقت کون سا؟ ٹھیک ہے جی، عصر اور مغرب کے بیچ کا چھوڑ کے اور صبح سورج طلوع کا چھوڑ کے، آپ بہتر یہ ہے کہ اگر آپ یہ فجر سے پہلے بھی کر لیں، لیکن وہ تہجد مطلب ہو جاتا ہے اور اس پر تو کوئی اٹھے گا ہی نہیں، تو ایسا کر لیں کہ ایک اور کام کر لیں۔ مجھے معلوم ہے کہ فجر کے لیے کتنے کے لوگ اٹھتے ہوں گے، تو آپ ایسا کریں کہ سورج نکلنے کے بعد جب اشراق کی نماز ہوتی ہے اس وقت کر لیجئے۔ آپ صبح 6:30 بجے کر لیجئے پاکستان ٹائم کے مطابق، جب سورج نکل چکا ہوتا ہے اس وقت بھی آپ کر لیجئے، لیکن فجر کی نماز کے بعد کریں گے، فجر کی نماز کے وقت ہی ساتھ کر لیں تو وہ اور زیادہ بہتر ہے۔ لیکن اتنے میں یہ بہت خاص عمل ہے، اتنا ذہن میں رکھ لیجئے کہ یہ آپ کے جتنے کام نہیں ہو رہے یہ اس سے انشاءاللہ ہو جائیں گے۔ میں نے اسی لیے اتنا دماغ کھپایا اپنا بھی تاکہ آپ لوگوں کو سمجھا سکوں۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ جیسے آپ نے کہا 3 بار آپ نے درود شریف پڑھا اور اب آپ نے وظیفہ شروع کیا۔ میں نے بتا دیا وقت مقرر جو بھی آپ نے سیٹ کرنا ہے، 9 دن کی نیت، اول آخر 3 بار یا 7 بار یا 9 بار یا 11 بار درود پاک، یہ آپ کی مرضی۔ اگر 11 بار کر لیں گے تو زیادہ بہتر ہے، یہ سجیشن ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب آپ نے جب آیا نا وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ إِذَا سَجَىٰ مَا وَدَّعَكَ، جب ودّا کا لفظ آپ نے کا بولا نا، اب اس میں بیچ میں آپ نے 9 بار کیا پڑھنا ہے؟ یا رزاق یا باسط یا کریم، یا رزاق یا باسط، یعنی آپ پیش بھی لگا لیں، یا رزاق ہو یا باسط ہو یا کریم ہو۔ پھر اس کے بعد ما ودا کا ربو کا لفظ آتا ہے۔ اب جب آپ نے ربو کا لفظ بولنا ہے پھر 9 بار، پھر 9 بار، اس طریقے سے آپ نے یہ پوری کی پوری صورت پڑھنی ہے۔ اسکرین شاٹ آپ کو میں اس کا دے رہا ہوں، لیکن اگر آپ نے خالی اسکرین شاٹ دیکھا تو وظیفہ جو ہے کام کرے نہ کرے پھر آپ کو روح تک نہیں پہنچ پائیں گے، کیونکہ آپ لوگ اپنا ٹائم بچانے کی کوشش کرتے ہیں اور ٹائم بچانے کے چکر میں آپ وظیفے کی روح کھو دیتے ہیں، وظیفے کی اہمیت کھو دیتے ہیں۔ میں اسکرین شاٹ دے رہا ہوں، آپ نے موبائل کی اسکرین سے پڑھنا ہے تاکہ آپ کے لیے آسانی ہو جائے۔ جتنے کاف آ رہے ہیں بیچ میں نے ان کاف کو سرخ کر دیا ہے یہاں پر، ٹھیک ہے۔ جیسے ما ودع کا یا رزاقو یا باسطو یا کریمو 9 بار، ربو کا پھر یا رزاقو یا باسطو یا کریمو، پھر وَلِلْآخِرَةُ خَيْرٌ لَكَ، لاکا کہا، پھر یا رزاقو یا باسطو یا کریمو۔ جتنے بھی ہیں اب میں نے لائنیں لگا دی ہیں، ہر کاف کو اینڈ کر کے میں نے نیلے رنگ کی لائن لگائی ہے کہ یہاں سے آگے آپ نے یہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اب نمبر آپ نے 9 دن کی نیت کی تھی، 9 دن نیت کرنے کے بعد آپ کا کام انشاءاللہ اللہ رب العزت کے فضل و کرم سے ہونا ہی ہونا ہے۔ اب آپ کو پتہ چل گیا سارا، 9 دن میں کام نہیں ہوا، اب دوسرا آپشن، اب آپ نے 9 دن اور کرنا ہے، 9 دن اور کرنا ہے۔ اب آپ نے کیا کرنا ہے؟ 9 دن سے پھر نیت کرنی ہے۔ اب آپ نے یا رزاقو یا باسطو 9 کی بجائے 18 بار پڑھنا ہے۔ کتنی بار؟ 18 بار پڑھنا ہے، تو یہ 9 دن آپ کے اور ایکسٹرا ہو جائیں گے، ٹھیک ہے جی۔ اب فار ایگزامپل 18 دن بھی ہو گئے اور ابھی تک آپ کا کام نہیں ہوا جس مقصد کے لیے پڑھ رہے ہیں، یہ اس وظیفے کی روح میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ اب نیکسٹ ٹائم آپ نے یہ 3rd اور جو آخری سٹیج ہے، اب آپ نے 9 دن کے لیے اور اس کو کرنا ہے۔ اب یا رزاقو یا باسطو یا کریمو یہ 27 بار پڑھنا ہے ہر کاف کے بعد، تو ٹوٹل آپ کا یہ 27 دن کا وظیفہ بن جائے گا۔ لیکن
کام ہو گیا تو ٹھیک ہے، شکر الحمدللہ، شکرانے کے نوافل پڑھ کے وظیفہ چھوڑ دیں۔ تو اتنا خاص وظیفہ یہ آپ کو دے رہا ہوں۔ میں تیز اس لیے بول رہا ہوں کہ آپ لوگ ہمیشہ شکایت کرتے ہیں کہ وقت نہیں ہے۔ میں نے اس کا ترجمہ بھی دے دیا، اسکرین شاٹ بھی دے دیے۔ اب جس کو سمجھ نہ آئے تو وہ سمجھ لیں کہ وہ سمجھنا چاہتا ہی نہیں ہے، سو سمپل۔ میری دعا ہے کہ اللہ رب العزت آپ کا وظیفہ قبول فرمائے، اللہ رب العزت آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔ اللہ اکبر۔